बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तान मोहतरम, कैसे हैं आप? ठीक हैं। आज मैं आपसे जो बात करना चाहता हूँ वो बहुत अहम है, बड़ी ख़ास बात है। वो ये है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपनी तमाम मखलूक़ात में सबसे ज़्यादा जो मकाम और मर्तबा दिया है वो इंसान को दिया है। और इंसान एक ऐसी मखलूक है जिसकी और कोई मिसाल नहीं है। इंसान को इतना ज़्यादा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मकाम और मर्तबा दिया है, और हम इंसान को जाने ही ना। ज़्यादा ज़रूरी तो है ना कि हम सबसे पहले इंसान को जानें कि इंसान क्या होता है। इंसान का जो लफ्ज़ है, जो कुरान मजीद में भी आया है मुख्तलिफ़ जगह पर, उसका मतलब है इंसान नासिया से और अनासा से निकला है। अनासा का मतलब है मोहब्बत करने वाला, और नासिया का मतलब है भूल जाने वाला। इसका मतलब ये है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान के अंदर ये जो दो खूबियाँ हैं वो बड़ी अहमियत के साथ और बड़ी मेजरली डाली हुई हैं। एक मोहब्बत करता है और एक भूल जाता है। तो हर पूरी जो कायनात है वो नेगेटिव और पॉजिटिव पर चलती है। यानी अगर इंसान मोहब्बत करता है तो फिर नफ़रत भी करता है, और अगर इंसान भूल जाता है तो फिर याद भी रखता है। सवाल पैदा होता है कि इंसान क्या है? इंसान मोहब्बत करे तो किससे, और नफ़रत करे तो किससे? अगर याद रखे तो किसको, अगर भूल जाए तो किसको? मोहब्बत करे इंसान वो है जो मोहब्बत करे तो सिर्फ़ अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, या उन सारी चीज़ों से जो बंदे को अल्लाह के साथ जोड़ती हैं, अल्लाह के रसूल के साथ जोड़ती हैं। जो उसको वो उन तमाम बंदों से मोहब्बत करे जो अल्लाह से मोहब्बत करते हैं। जो अल्लाह के बंदे हैं उनसे बंदा भी मोहब्बत करे। यानी मोहब्बत का पहलू नेगेटिव नहीं होना चाहिए, पॉजिटिव होना चाहिए। और नफ़रत करे तो हर उस चीज़ से जो बंदे को अल्लाह से दूर कर देती है, अल्लाह के रसूल से दूर कर देती है, दीन से दूर कर देती है, नेकी से दूर कर देती है, हर उस चीज़ से नफ़रत करे। और याद रखे तो उसको जो अल्लाह से जोड़ता है। अल्लाह को याद रखे, अल्लाह के रसूल को याद रखे, अल्लाह के दीन को याद रखे, इस्लाम को याद रखे, और भूल जाए हर उस चीज़ को जो इंसान को इंसानियत से हटाती है, बुराई की तरफ ले जाती है। हर उस चीज़ को भूल जाए, यानी याद रखे तो उस चीज़ को जो अल्लाह से जोड़ती है, और भूल जाए तो उसको जो अल्लाह से इंसान को दूर ले जाती है, उसको भूल जाए। और भूल कर, इस भूलने का मतलब ये है कि फिर उसको अपने आप को उससे हमेशा महफूज रखे। और दूसरी बड़ी अहम बात जो इंसान के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने डाली है वो दो चीज़ें हैं। एक इंसान का जिस्म है, ये बॉडी है, और दूसरा इंसान के अंदर डाली गई रूह है। बॉडी का मतलब आपको समझ आता है कि जब रूह इंसान के अंदर से निकल जाती है तो बॉडी जो रह जाती है, हम उसको फिर इंसान भी नहीं कहते, मैयत कहते हैं। तो बॉडी असल नहीं है, इंसान की असल रूह है। और रूह कब से है? जब से रूह की जो सिफ़त है वो क्या है कि अल्लाह पाक फरमाता है, ये अल्लाह का अमर है, कुलिर रूह मिन अमर रब्बी। ये जो रूह है ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का हुक्म है। तो जो अल्लाह का हुक्म है उसके बारे में अल्लाह पाक खुद ही फरमाता है, ला तब्दील ले कलिमतिल्लाह, अल्लाह के कलमे कभी बदलते नहीं हैं। यानी जो कुछ अल्लाह पाक ने फरमा दिया है वो कभी बदलता नहीं है। यानी अल्लाह पाक ने रूह को नफ़ख्तु फ़ीहि मिन रूही, आदम अलैहिस्सलाम को फरमाया कि हमने आपके अंदर रूह डाल दी है, अपनी रूह फूंक दी है। तो अल्लाह के कलमे बदलते नहीं हैं। इसका मतलब ये है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने
روح آدم علیہ السلام میں ڈال دی اور پھر کبھی واپس نہیں لی، کبھی اس کو ختم نہیں کیا، صرف اس کو ٹرانسفر کیا، اس کی جگہ بدلی ہے، اور کچھ نہیں ہوا۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ انسان کا ایک یہ جو ظاہری جسم ہے یہ ہے، اور ایک اس کے اندر روح ہے۔ روح جو ہے وہ انسان کی اصل ہے، اس کو جب سے اللہ رب العزت نے پیدا کیا ہے وہ موجود ہے۔ وہ پہلے عالم ارواح میں تھی، وہاں سے اس نے سفر کیا تو باپ کی پشت میں آ گئی، وہاں سے اس نے سفر کیا ماں کے رحم میں آ گئی، وہاں سے آگے اس نے سفر کیا تو وہ جناب اس دنیا میں آ گئی، اور اس دنیا میں وہ رہے، اس باڈی کے اندر رہی، اور اس کے بعد ایک خاص مدت کے بعد اللہ رب العزت نے جب چاہا اس کو آگے ٹرانسفر قبر کی زندگی کی طرف کر دیا، اور وہاں سے جب چاہا تو جو لباس چاہا پہنا دے گا، اور جب چاہے گا اٹھائے گا اور باڈی کے ساتھ نکالے گا، اس کو جنت میں لے گیا یا دوزخ میں لے گیا، وہ اس زندگی کا نتیجہ ہوگا کہ اس زندگی کے اندر جس نے محبت کی سمت درست رکھی، اور جس نے نفرت کی سمت درست رکھی، اور جس نے بھولنے کی سمت درست رکھی، اور جس نے یاد رکھنے کی سمت درست رکھی، جس نے یاد اچھی چیزوں کو رکھا وہ جنت میں جائے گا، برائی کو بھول گیا، برائی سے لا تعلق ہو گیا، وہ جنت میں جائے گا، اور جو جناب محبت اللہ رسول والی چیزوں سے کرتا رہا وہ جنت میں جائے گا، اور جو نفرت اللہ رسول سے ہٹانے والی چیزوں سے کرتا رہا وہ جنت میں جائے گا، اور جو نہیں کرتا رہا وہ واضح ہے دوسری طرف دوزخ میں جائے گا۔ تو دوزخ اور جنت کا جو رستہ ہے اس کو بھی اللہ رب العزت نے ڈیفائن کر دیا ہے، اس کی بھی وضاحت کر دی ہے کہ یہ جنت میں جائیں گے، یہ دوزخ میں جائیں گے۔ اب جب اس دنیا سے قبر میں، اور قبر کے بعد قبر کی زندگی ہے باقاعدہ، روح قبر جو ہے نا، یہ شیخ الاسلام ڈاکٹر طاہر القادری صاحب بڑی خوبصورت بات فرماتے ہیں قبر گھر کے اندر ڈرائنگ روم کی طرح ہے۔ جس طرح کوئی باہر سے مہمان ملنے آ جائے تو بندہ اس کو ڈرائنگ روم میں بٹھاتا ہے، اور بٹھا کے اس کے پاس ملاقات کرتا ہے، اس کی خدمت بھی کرتا ہے، سارا کچھ کرتا ہے۔ تو روح جو ہے وہ جنت میں چلی جاتی ہے یا جہنم میں چلی جاتی ہے، اور یہ جو قبر ہے یہ اس کا ڈرائنگ روم ہے۔ وہ جب بندہ کوئی ملنے کے لیے جاتا ہے، فاتحہ کے لیے جاتا ہے، تو اللہ رب العزت اس روح کو اس قبر کے اندر بھیج دیتا ہے، وہ آنے والے کی بات سنتا ہے، اس سے ملاقات کرتا ہے، روحانی ملاقات ہوتی ہے، اور ملاقات کے بعد وہ جو بندہ جب چلا جاتا ہے تو وہ روح اپنے اصل مقام کی طرف واپس چلی جاتی ہے۔ پھر جناب قیامت کے دن اٹھایا جائے گا، اور روحیں نکلیں گی جسموں کے ساتھ، پھر جسموں کے اندر ڈال دی جائیں گی، اور کس شان کے ساتھ، کس حیثیت کے ساتھ یہ تو اللہ بہتر جانتا ہے، اور پھر وہاں سے وہ حساب و کتاب کی طرف روانہ ہوں گی۔ حساب و کتاب دینے کے بعد جو جنتی ہوں گے وہ جنت میں چلے جائیں گے، وہ دوزخی ہوں گے دوزخ میں چلے جائیں گے۔ جو اہل اسلام ہیں وہ وقتی طور پہ اپنی سزا بھگتنے کے لیے، برے اعمال کی سزا بھگتنے کے لیے، اور محبت کی سمت درست نہ رکھنے کے لیے، اور نفرت کی سمت درست نہ رکھنے کی وجہ سے، اور بھول جانے کی سمت درست نہ رکھنے کی وجہ سے، اور یاد رکھنے کی سمت درست نہ رکھنے کی وجہ سے جو جہنم میں جائیں گے وہ اپنی سزا پائیں گے، اور جو ایسا نہیں کیا جنہوں نے دونوں سمتیں درست رکھیں وہ جنت میں چلے جائیں گے۔ تو جب جو جنت میں چلے جائیں گے تو پھر وہاں پر یہ روحیں، یہ انسان ہمیشہ ہمیشہ رہے گا، اور وہاں جو جہنم میں مسلمان جائیں گے، ایک وقت آئے گا کہ آہستہ آہستہ شفاعت رسول پاک ہوگی، چھوٹے بچے شفاعت کریں گے، قرآن مجید شفاعت کرے گا، اور شفاعت کر کے بالآخر ان سب کو جو مسلمان ہیں، جو مومن ہیں، جنہوں نے ایمان لائے تھے، جنہوں نے کلمہ پڑھا تھا، ان کو جہنم سے نکال دیا جائے گا اور جنت میں لے جایا جائے گا۔ یہ انسانی زندگی کا سفر ہے۔ آئیے اس ولاگ کے ذریعے میں آپ سے درخواست یہ کرنا چاہتا ہوں کہ آئیے اپنی
मोहब्बतों का सिमत की सिमत दुरुस्त करें, अपनी नफ़रतों की सिमत दुरुस्त करें और अपने भूल जाने और याद रखने की सिमत को दुरुस्त कर लें, ताकि हमारी आइंदा जो आने वाली ज़िंदगी है, जन्नत है या जहन्नम है, वो अच्छी सिमत जा सके और हम हमारी जो रूहानी सफ़र है इंसान का, वो आला मकसद की तरफ बढ़ सके और अल्लाह की कुर्बत की तरफ, अल्लाह की मार्फत की तरफ बढ़ सके। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सब का हामी और नासिर हो और हमें इस ज़िंदगी की हकीकत को जानने की तौफ़ीक दे और हमें ये तौफ़ीक दे कि हम अच्छी ज़िंदगी गुजार के जाएं, अल्लाह की मर्ज़ी और अल्लाह की रज़ा और अल्लाह की चाहत के साथ ज़िंदगी गुजार के जाएं। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।